बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज पेशावर हाई कोर्ट में हमारे अहम मुकदमात जो हैं समात के लिए मुकर्रर हैं, जिसमें चंद अपीलें अभी हमने अर्गू कर दी है और शानदाना गुलजार जो हैं उनके कागजात नामजदगी जो हैं वो रिजेक्ट हुए थे। उस पर अपील आज समात हुई और फाजिल ट्रिब्यूनल ने जो है शानदाना गुलजार की अपील मंजूर कर ली और उनको इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दे दी है। इसी तरह शहरियार अफरीदी साहब के कागजात नामजदगी रिजेक्ट हुए थे। आज सैयद अतीक शाह साहब ऑनरेबल जज पेशावर हाई कोर्ट ने समात की और अपील इला हुई है। शहरियार अफरीदी साहब भी पार्टी के टिकट पे पार्टी के पीटीआई की तरफ से इलेक्शन लड़ेंगे। मेरे कागजात नामजदगी जो है मुस्तरद हुए थे। जस्टिस वकार साहब की अदालत में समात जो है 11 बजे के बाद होगी। आज बेट के निशान का केस भी जो है डिवीज़न बेंच के सामने मुकर्रर हैं। हमारे पेशावर हाई कोर्ट के 2 फाजिल जज साहिबान जो हैं समात करेंगे। हमने इंटरिम ऑर्डर के अगेंस्ट जो सिंगल बेंच ने वेरी किया था और वेकेट किया था, उसके अगेंस्ट हमने सुप्रीम कोर्ट से भी रजू किया है। वहाँ पे कल कार्रवाई मुकर्रर है, लेकिन अगर आज समात होती है और मुकदमा सुना जाता है और मेरिट पे डिसाइड होता है, क्योंकि अर्जेंट नौयत का है, तो इससे बहुत सारी कन्फ्यूजन जो है वो रफा हो जाएगी और मुकदमा वंस फॉर ऑल मेरिट पे डिसाइड हो जाएगा। लेकिन अगर खुदा न ख्वास्ता एडजर्न होता है किसी भी वजह से, तो फिर कल सुप्रीम कोर्ट में जो प्रोसीडिंग है वो फिर बहुत मायना रखेगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। आज हमें यकीन है कि जो मुकदमा बेट के हवाले से डिवीज़न बेंच के सामने है, वो चूँकि हमारा केस इंतहाई आर्गुएबल इंतहाई स्ट्रांग केस है और हमें यकीन है कि आज अगर समात होती है तो हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बेट का निशान वापस मिलेगा। शेर अफजल मरूद साहब ये बताएं, जो कल फैसला आया था ताहयात नाअहली से मुतालिक, इस पे आप क्या कमेंट्स करेंगे? ताहयात नाअहली का जो केस है, इसमें इस हद तक हम इसको ज्यादती समझते हैं कि खान साहब की तो ताहयात नाअहली भी नहीं है, लेकिन नाअहली हैं तोशाखाना केस की सजायाबी की वजह से। इंसाफ का तकाजा ये है कि अगर एक ही नवीयत के 2 मुकदमात या 10 मुकदमात एक ही अदालत में ज़ेर समात हो तो उनको यकजा सुना जा सकता है और अमूमन तरजीह ये होती है। नवाज शरीफ को जल्दी में रिलीफ दिया गया और खान साहब का मुकदमा अभी तक मुकर्रर नहीं हुआ है। आपने चीफ जस्टिस साहब पाकिस्तान पर अदम इत्मीनान के पार्टी पॉलिसी आपके बयान के अगेंस्ट है, इस पे क्या? मैंने वो किया जिसका मुझे कहा गया और फिर पार्टी ने जो पॉलिसी मुरतब की तो मैं पार्टी के डिसिप्लिन की वजह से उसका पाबंद हूँ। तो फिर मैंने कहा कि जी जो चेंज पॉलिसी है मैं उसका पाबंद हूँ और जिस तरह पार्टी डिसाइड करेगी उस तरह हम जाएंगे। आप यानी 32 इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं या नहीं? मेरा ख्याल है कि ले रहा हूँ। आपका ख्याल अभी तक कंफर्म नहीं है? इंशाल्लाह। और अभी तक कंफर्म नहीं है। पाकिस्तान में अभी तक तो हमें ये पता नहीं है, बाहर निकलेंगे घर बखैर आफियत जाएंगे, जिंदा भी जाएंगे या नहीं, मुल्क में हालात क्या है। तो ना ये अभी देखिए ना, आप हाई कोर्ट आए हैं, ये इस तरह जब आप जाते हैं और हाई कोर्ट को नो गो एरिया बना दिया जाए, कितने नाके लगी हुई हैं इस पेशावर हाई कोर्ट के इर्द गिर्द। और मेरा ख्याल है कि ऑनरेबल चीफ जस्टिस इब्राहिम खान को शायद इल्म नहीं है कि पेशावर हाई कोर्ट ने इसको नो गो एरिया बना दिया है। हर जगह पे पुलिस जो है, ये थाने नहीं है, ये बुनियादी हकूक़ की अदालत है। यहाँ पे इस तरह नो गो एरिया बना के मेरे ख्याल में कि ये पेशावर हाई कोर्ट की तवीन कर रही है केपी पुलिस।
آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سپریم کورٹ آپ کے پی ٹی آئی کے ساتھ جو دوسری جماعتوں کے ساتھ ہو رہا ہے آپ کے ساتھ کس طرح کیا جا رہا ہے؟ آپ کا سوال انتہائی ابہام کا شکار ہے، واضح کریں۔ مطلب پی ٹی آئی کے ساتھ ایک جیسا سلوک کیا جا رہا ہے سپریم کورٹ میں؟ کسی بھی عدالت میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ قانون کے مطابق ٹریٹمنٹ نہیں ہو رہی ہے۔ ابھی آپ ٹریبیونل میں دیکھیں 100% اپیلیں ایکسیپٹ ہو رہی ہے، مطلب یہ ہے کہ 100% یہ سارے فیصلے غلط تھے۔ ایز اے میٹر آف پالیسی پی ٹی آئی کو ٹارگٹ کیا گیا، سنگل آؤٹ کیا گیا اور تمام امیدواروں کی انہوں نے بلا دریغ کاغذات نامزدگی رد کر دیے۔ میرے کاغذات نامزدگی مذہب کا خیز بات ہے، پشاور میں میرے 6 ہم نام شیر افضل نام کے ان کے واٹر سپلائی کے بل میرے کھاتے میں ڈال دیے کہ جی اس نے بل نہیں دیا ہے۔ اب میں نے جج صاحب کو کہا کہ جی یہ کس چیز کا سہارا لیں گے، یعنی اتنی اندھیر نگری ہے اور چوپٹ راج ہے، ریٹرننگ افسر نے یہ بھی نہیں دیکھا کہ وہ بل کس کے نام پہ ہیں، یعنی صرف ہم نام ہونے پہ آپ سزا دے رہے ہیں۔ اور اسی طرح شہریار افریدی کے نامینیشن پیپر سے 2 دن قبل خفیہ پرچے کر لیے اینٹی کرپشن کے، اس کا نام ڈال دیا۔ اب کہتے ہیں وہ پرچوں کا آپ نے ذکر نہیں کیا۔ بھائی پرچے کا ہمارے فرشتوں کو بھی علم نہیں تھا کہ آپ نے پرچے کیے۔ مسئلہ یہ ہے کہ کسی ایک ریٹرننگ آفیسر پہ اپنے اختیارات کے ناجائز استعمال پہ کوئی جرمانہ لگا، لوگوں کی آنکھیں تو تب کھلیں گی نا، رول آف لا تب ہوگا۔ یہ اپیل ایکسیپٹ ہو کے کاغذات نامزدگی بحال ہونا انصاف نہیں ہے۔ جنہوں نے غلط کام کیے ان کو سزا دیں، ان کو کڑی لگنی چاہیے ایسی ریٹرننگ آفیسر کو، ان کو جیل دینا۔ یہ فراڈ کیا انہوں نے الیکشن کے پروسیس میں، انہوں نے آئین کے جو مینڈیٹ ہیں اور الیکشن کمیشن کی طرف سے جو فرائض ان کو جو ہیں تفویض ہوئے ہیں ان کا انہوں نے انحراف بھی کیا ہے۔ ان کا کام تھا فری، فیئر اور ٹرانسپیرنٹ الیکشن کرانا، یہ کس چیز میں لگ گئے ہیں؟ پی ٹی آئی کے کاغذات نامزدگی جو ہیں امیدواران کے انہوں نے تمام تقریباً ریجیکٹ کیے۔ تو لہٰذا 2 ریٹرننگ آفیسر کو بھی اگر سزا ہو جاتی، کوئی جرمانہ لگ جاتا، آگے ابھی اور کام ہونے ہیں۔ انہوں نے ابھی پولنگ سکیم کے ساتھ مذاق کرنا ہے، انہوں نے ابھی ڈیوٹیوں کے ساتھ ایک ہیوک پلے کرنا ہے، انہوں نے ابھی اور ڈرامے کرنے ہیں۔ اگر ان کو لگام نہ ڈالی گئی ریٹرننگ آفیسر کو، ہائی کورٹ نے اور ٹریبیونل نے ان پہ چیک نہیں رکھا، تو انہوں نے آگے 8 فروری تک بڑے بڑے ڈرامے کرنے ہیں۔ تو لہٰذا اس کا واحد علاج یہ تھا کہ ان پہ جرمانے عائد ہوتے۔ انہوں نے ان کے تمام آرڈرز جو ہیں ہائی کورٹس نے اڑا دیے۔ اور بھائی ایسے آرڈر کیوں کیا آپ نے؟ اور صرف آرڈر اڑانے سے ہماری دادرسی نہیں ہوتی ہے، لوگوں نے وکلاء انگیج کیے ہیں، کوئی ہنگو سے آ رہا ہے، کوئی دیر سے آ رہا ہے، کوئی چترال سے آ رہا ہے۔ خام میں آپ نے لوگوں کو تکلیف میں مبتلا کیا، پھر کمپین لوگوں کی آپ نے خراب کی، وہاں علاقوں میں یہ خبریں پھیلا دی کہ جی فلاں تو نااہل ہو گئے، جبکہ نااہل آپ کی غلط بدنیتی پر مبنی احکامات کی وجہ سے ہوئے۔ تھینک یو۔